बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। इस आयत करीमा के नाजल होने पर बाग फिदक हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को अता कर दिया। इसके बाद आयत करीमा में है कि असराफ ना करें, यानी मुकर्रर शुदा मसारिफ के अलावा माल को कहीं खर्च ना करें। लिहाजा आयत करीमा का बातन शायद यूं बने कि अली अलैहिस्सलाम की वलायत को किसी और के हवाले ना करें, और ये भी मुमकिन है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम की शान में गलू से मना किया गया हो कि आप लोगों को गलू से मना फरमाएं, जैसा कि इरशाद फरमाया आपने शिर्क किया। सवाल, जाबिर फरमाते हैं कि मैंने इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम से इस आयत करीमा के मुतालिक पूछा, वल्लज़ीन यदऊन मिन दूनिल्लाहि ला यख्लुकून शैअन वहुम यख्लकून अमवातन गैर अहयाइन वमा यशउरून अय्याना युबअसून। और वो लोग जो खुदा को छोड़कर उन बुतों को पुकारते हैं जो किसी शय को खल्क करने की कुदरत नहीं रखते बल्कि खुद मखलूक हैं, वो ऐसे मुर्दे हैं कि जो हयात और जिंदगी से खाली हैं और उन्हें पता नहीं कि वो कब उठाए जाएंगे। सूरह अल-नहल 16 आयत नंबर 20 ता 21। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो जो खुदा को छोड़कर पहले, दूसरे और तीसरे को पुकारते हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस हुक्म का इनकार करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अली से मोहब्बत करो और उसकी पैरवी करो, बल्कि ये लोग अली से दुश्मनी रखते हैं और आप अलैहिस्सलाम की वलायत का इनकार करते हैं और लोगों को अपनी वलायत की दावत देते हैं। और अल्लाह ताला के फरमान का यही मफहूम है, वो लोग जो खुदा को छोड़कर बुत परस्ती करते हैं, और ये कि वो किसी चीज़ को खल्क नहीं करते, यानी किसी की इबादत नहीं करते, वो खुद मखलूक है, यानी उनकी इबादत की जाती है। और ये कि वो ऐसे मुर्दे हैं कि जिनके पास ज़िंदगी नहीं, यानी गैर मोमिन काफिर ऐसे हैं, और ये फरमाना कि वो नहीं जानते कि किस वक्त उठाए जाएंगे, यानी वो ईमान नहीं लाएंगे, वो मुशरिक हैं। इलाहुकुम इलाहुम वाहिदुन, कि आपका माबूद तो खुदाए वाहिद है। सूरह नहल 16 आयत नंबर 22। बेशक इस तरह है कि जैसा कि खुदा ने अरशाद फरमाया है, और ये कि वो लोग जो आखिरत पर ईमान नहीं लाए, यानी रुजत और उसकी सदाकत के मुनकर हैं, और ये कि उनके दिल हक का इनकार करते हैं, यानी उनके दिलों में कुफ्र है, और ये कि वो खुदा के हुक्म से तकब्बुर और नाफरमानी करते हैं, यानी अली अलैहिस्सलाम की वलायत और इमामत के मुकाबले में तकब्बुर करते हैं, और अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों को अपने अजाब का वादा दिया है। ला जरमा अन्नल्लाह यालमु मा युस्सिरून व मा युलिनून इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन। बेशक खुदा उनके ज़ाहिर व बातिन से आगाह है और वो हरगिज़ मुतकब्बिरों को पसंद नहीं करता। सूरह नहल 16 आयत नंबर 23, यानी उन लोगों को पसंद नहीं करता जो अली अलैहिस्सलाम की वलायत के मुतालिक गरूर करते हैं। सवाल, जाबिर जाफी कहते हैं कि मैंने इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम से इस आयत करीमा की बातनी तफसीर दरियाफ्त की। वआमिनु बिमा अंज़लतु मुसद्दिक़न लिमा माअकुम वला तकूनु अव्वला काफिरिन बिही, और जो कुछ मैंने नाज़िल किया है उस पर ईमान लाओ और उसकी निशानियां तुम्हारे पास मौजूद आसमानी किताबों से मुताबिकत रखती हैं, और उसके पहले मुनकर ना बनो। सूरह बकरा 2 आयत 41। जवाब, इमाम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इससे मुराद फलां शख्स और उसका साथी और उसके पैरोकार हैं। अल्लाह ताला उन्हीं से मुखातब है कि तुम अली अलैहिस्सलाम का इनकार करने वाले ना बनो। सवाल, जाबिर कहते हैं कि मैंने इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम से इस आयत करीमा के मुतालिक पूछा, फलम्मा जाअहुम मा अरफू काफरू, फिर जब जिसे वो जानते थे वो आया तो उन्होंने उसके हक का इनकार कर दिया। सूरह अल बकरा 2 आयत 99। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस आयत करीमा की बातनी तफसीर यूं है कि जब अली अलैहिस्सलाम के मुतालिक
وہ حکم خدا پہنچا جس کا انہیں علم تھا تو انہوں نے انکار کر دیا، تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ کافروں پر اللہ کی لعنت ہو، یعنی وہ لوگ جو کہ قرآن کی نظر میں کافر ہیں۔ امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ آیت کریمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یوں نازل ہوئی، بئس ما اشتروا بہ انفسہم ان یکفروا بما انزل اللہ، لیکن انہوں نے خود کو گھٹیا قیمت لے کر فروخت کر دیا اور ظلم و ستم کرتے ہوئے اللہ کی نازل کردہ آیتوں جو حضرت علی علیہ السلام کے حق میں نازل ہوئیں کا انکار کر دیا۔ سورہ بقرہ 2 آیت 9۔ اور اللہ تعالیٰ نے حضرت علی علیہ السلام کے حق میں ارشاد فرمایا، اللہ اپنے فضل سے اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے اپنی نشانیاں نازل کرتا ہے۔ پھر فرمایا اسی سبب سے ایک غصے کے بعد دوسرے غصے میں مبتلا ہوئے اور کافروں کے لیے ذلیل و رسوا کرنے والا عذاب ہے۔ جابر کہتے ہیں کہ امام محمد باقر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، خدا کی قسم یہ آیت کریمہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس تشریح کے ساتھ نازل ہوئی، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا، اور جب انہیں یعنی کافروں کو کہا جاتا ہے کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے علی علیہ السلام کے متعلق نازل کیا ہے اس پر ایمان لے آؤ، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو فقط اس پر ایمان لائیں گے جو ہم پر نازل ہوا۔ سورہ بقرہ 2 آیت 91۔ سوال: سالم ابو محمد کہتے ہیں کہ میں نے امام محمد باقر علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کیا، مجھے اس ولایت کے متعلق بتائیے جو غدیر خم کے دن حضرت جبرائیل رب العالمین کی جانب سے لائے تھے، جیسا کہ ارشاد خداوندی ہے، نزل بہ الروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین بلسان عربی مبین وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ۔ روح الامین اسے لائے آپ کے قلب مبارک پر تاکہ آپ ڈرانے والے ہوں، اسے واضح عربی زبان میں لائے۔ سورہ شورى 26 آیت 193 تا 96، اور اس کی تعریف سابقہ کتابوں میں بھی موجود ہے۔ جواب: امام علیہ السلام نے فرمایا بے شک یہ امیر المومنین علی علیہ السلام کی ولایت تھی۔ سوال: ابو حمزہ کہتے ہیں کہ میں نے امام محمد باقر علیہ السلام سے اس قرآن پاک کی آیت کے متعلق پوچھا، فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ، جب انہوں نے ان چیزوں کو بلا دیا جن کا انہیں حکم دیا گیا تھا تو ہم نے تمام نعمتوں یعنی دروازے ان پر کھول دیے۔ سورہ انعام 6 آیت 44۔ جواب: امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان کہ انہوں نے ان چیزوں کو بھلا دیا جن کا انہیں حکم دیا گیا تھا، یعنی جب انہوں نے امیر المومنین علی علیہ السلام کی ولایت کو چھوڑ دیا جبکہ انہیں اس کا حکم دیا گیا تھا، تو ہم نے ہر چیز کے دروازے ان پر کھول دیے، یعنی دنیاوی دولت اور اس کی نعمتیں انہیں دیں، یعنی ہم نے مجرموں کو ڈھیل دی تاکہ ان کے جرم میں اضافہ ہو۔ سوال: جابر کہتے ہیں کہ میں نے امام محمد باقر علیہ السلام سے اس آیت کریمہ کے متعلق پوچھا، لقد رضی اللہ تعالیٰ مومنوں سے اس وقت راضی و خوش ہوا جب انہوں نے اس درخت کے نیچے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیعت کی۔ سورہ فتح 48 آیت 18۔ بیعت کرنے والے صحابہ کی تعداد کتنی تھی؟ جواب: امام علیہ السلام نے فرمایا 1200 آدمی۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان، السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان، السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان، السلام علیکہ یا امام زماننا ھذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک
و ظہور کا السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔